बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अपने सुनने वालों के लिए एक बेहतरीन चीज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाबा जी आज आप किस टॉपिक पर बात कर रहे हैं? मैं आगे सोच ही रहा था कि आज मैं कौन सी बात बताऊं इनको। मुझे भी अब ना सोचना पड़ जाता है कि आज मैंने कोई इनको ज़रूर बात बतानी, क्योंकि मैंने कहा है कि बच्चों को बताना चाहिए। मैं ही नहीं बताऊंगा तो फिर अपने लोग कैसे बताएंगे यार। हमें अच्छा। भी इसीलिए संडे का बहुत ज्यादा इंतजार होता है कि जल्दी से संडे आए तो जल्दी से फिर बाबा जी हमें कुछ अच्छी सी बातें बताएं। बात मैं भी कहता हूँ ना, ज़्यादा बच्चे पढ़ाइयों में लगे होते हैं और बड़े अच्छी किस्म के पढ़ाइयाँ जो होती हैं, ज़ाहिर बर्डन होता है पढ़ाई का बच्चों के ऊपर तालीम के हवाले से। मैं कहता हूँ संडे वाला दिन ही आए और थोड़ी सी कोई बात हो जाए, ज़्यादा लंबी चौड़ी बात ना हो, चाय पे हो जाए, जब खाना खा रहे हों तब अपने बच्चों को बता दें, आगे हो जाए थोड़े से आगे। और इसलिए मैं सोच रहा था, आपने पूछा ही नहीं। और ये शहद क्यों लगी है? हाँ जी, ये शहद है, ये मैंने ना चाय में डाल के शुगर के हवाले से ना पी को लेता हूँ, और ये अच्छी होती है। सर्दियों में बच्चों को भी देनी चाहिए, ताकि गर्म होती है, बीमारियों से अल्लाह ताला बचाता है। कैसे बचाता है? जल इसी बात पे ना हम आप यही बात कर लेते हैं। कुरान मजीद फुरकान हमीद में ना, क्योंकि जो कुरान पाक को पढ़ते हैं ना लोग, अल्लाह हमें भी तौफीक अता फरमाए, तो उसका तर्जमा ट्रांसलेशन उसकी जब पढ़े ना, उसमें ऐसे ऐसे अल्लाह ताला के इनामात और अल्लाह की जो करम नवाजियाँ हैं बंदे के ऊपर जो है ना, वो ऐसे ऐसी मिलती हैं कि बंदे का दिल जो है ना, और इंसान शुक्रिया, अल्लाह का शुक्र अदा करना ज़बान से निकल जाता है। अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने कैसे कैसे नेमतें अता फरमाई। सारी अल्लाह ने नेमतें दी हैं, आँखें हैं, कान हैं, नाक है, ज़बान है, हाथ हैं, पाँव हैं, ये सब उसकी नेमतें हैं। इसका शुक्रिया कैसे अदा करना चाहिए? नमाज पढ़कर, ठीक है ना, कुरान पढ़कर उसका शुक्रिया अदा करना, तिलावत तो करे तो ये शुक्रिया अदा करते हैं। ये शुक्रिया अदा करते, ये शुक्रिया जो हम कहते हैं ना, खाना खा लेते हैं बंदे को डिकार आ जाता है तो वो कहता है शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है। क्या कहती हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। हम खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए, हर घूंट पे शुक्र अदा करना चाहिए। लेकिन जो हम खाना खाते हैं, चाय पी लेते हैं, कोई अच्छी चीज़ मिल जाती है, अल्लाह की नेमत फल मिल जाता है, तो हम शुक्रिया अदा करते हैं। तो ये शुक्रिया अदा नहीं हो रहा होता। किसी का खाना इतना ज़्यादा, कोई हम किसी के घर में मेहमान जाते हैं ना, खाना 2-3 डिशेज बड़ी होती हैं, हम खाना दिल लगा के बड़े जी भर के खाते हैं, और फिर हम डिकार आ जाता है तो कहते हैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। उसका सारा खाना खा गए हैं और शुक्र है। ये शुक्र कह रहे हैं, शुक्र अदा नहीं कर रहे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, या अल्लाह तेरा शुक्र, ये हम शुक्र अदा नहीं कर रहे, बस कह रहे हैं अल्लाह को, या अल्लाह तेरा शुक्र है। अदा कैसे करना, ये हम फिर एक दिन किसी दिन बैठ के बात आपको बताएंगे। अब जो ये है, ये अल्लाह करीम ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में ये जो हनी है ना, ये शहद जो है, इसका अल्लाह ने कुरान पाक में जिक्र फरमाया है। अल्लाह ने इसमें कुरान पाक में जिक्र किया है, ये मामूली चीज़ नहीं है। अल्लाह ने क्या किया? अल्लाह करीम जल्ला वाला ने कुरान पाक में ही हमें भी, इंसानों को, हम सब इंसानों को ये हुक्म दिया, मेरे बंदे जब तुमने ज़मीन पर जाना है तो मुझे याद करना है, मेरा जिक्र करना है, ठीक हो गया, मेरी बंदगी करनी, इबादत करनी है, तुमने मेरे अहकामात को मानना है। अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, मेरी भी ताबियादारी करनी है और मेरे रसूल की भी ताबियादारी करनी है। अब दो बातें हैं, अब ये नहीं हो सकता हम अल्लाह की ताबियादारी करें और रसूल की रहने दें, नहीं, अल्लाह की भी ताबियादारी और रसूल की भी ताबियादारी, ये दो हैं। तो इन दोनों में एक की कमी हो सकती किसी की ताबियादारी में, तो वो अल्लाह ने एक रूल बना दिया, रेगुलेशन, कानून क्या बनाया? वो मैं युती रसूला फ़क़द अता अल्लाह, बस मेरे रसूल की ताबियादारी जो है ना, वो मैं अल्लाह की ताबियादारी है। अब कुरान पाक में अल्लाह ने हमें इंसान को हुक्म दिया, तुमने ऐसे काम करने, ये काम इबादत करना, रोज़ी मेरे ज़िम्मे में। अल्लाह ने कहा रोज़ी मेरे ज़िम्मे में,
اب ہم روزی کے پیچھے بھاگتے ہیں، روزی آگے بھاگتی ہے، ہم اللہ کی یاد میں غافل ہو گئے، تو پھر اس وجہ سے ہمارے اوپر پریشانیاں، یہ طرح طرح کی مصیبتیں آفتیں آتی ہیں۔ اللہ ہمیں سب کو بچائے، آمین۔ اب اللہ نے قرآن پاک میں ایک، ہم جو انسان اشرف المخلوقات بنایا نا، ہمیں تو ہم بولتے ہیں، دیکھتے ہیں، پکڑتے ہیں، اتنی نعمتیں، اللہ نے ایک چھوٹی سی مکھی بنائی۔ کیا بنایا؟ مکھی۔ مکھی کو اللہ نے حکم دیا، قرآن پاک میں ہے، اللہ نے فرمایا مکھی میں تمہیں بتا رہی ہوں، تم نے پہاڑوں میں، جنگلوں میں اپنے گھر بنانے ہیں، درختوں پر اپنا گھر بنانا ہے۔ یا اللہ ٹھیک ہو گیا، میں گھر بناتی ہوں۔ بنانے کے بعد فرمایا میں اس پوری کائنات میں پھل پھول پیدا کروں گا، کسی کا نیلا پھول ہوگا، کسی کا پیلا پھول ہوگا، کوئی یلو کلر میں پھول، کوئی اور کلر میں پھول، کتنے پھول کلر میں ہیں، اور پھل بھی کتنے ہیں۔ ان تمام پھولوں پر، پھلوں پر تم نے جانا ہے، اس کا رس چوسنا ہے، رس چوس کر تم نے واپس آ کر اس چھتے جو گھر بنایا ہوگا، جسے ہم اپنی زبان میں، لینگویج میں چھتا کہتے ہیں، یعنی کہ اتنا سا بڑا ہوتا ہے، بڑا سارا ہوتا ہے، چھوٹا بھی ہوتا ہے، وہ اپنے گھر میں آ کر وہ ڈال دیتی ہے۔ یہ کیا کرتی ہے؟ ڈال دیتی ہے۔ ڈالنا اس کا کام ہے، اور اللہ نے پھر اس نے جب اللہ کے حکم کو مانا، اپنے گھر پہاڑوں میں، جنگلوں میں، درختوں پر بنائے، اور پھولوں کو جا کر چوستی ہے، چوسنے کے بعد اس کا رس اس میں ڈال دیتی ہے۔ اللہ کے حکم کی تابع داری کر رہی ہے نا، جب تابع داری کرتی ہے، یہ کڑوے رسیلے رس جو چوس کر آتی ہے، اللہ کی تابع داری کی وجہ سے ہی سمجھے تو وہ رس جو کڑوے اور رسیلے ہوتے، وہ اللہ اس کو میٹھا بنا دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ میٹھے ہو گئے۔ پھر اتنا ہی نہیں، میٹھا نہیں، اب یہ کیا ہے، ہم جب بھی کہیں ہاسپٹل میں جائیں، کہیں آفس میں جائیں، وہاں لکھا ہوتا ہے نا یہاں پر تھوکنا منع ہے، لیکن ہم الٹے چلتے ہیں، جہاں لکھا ہو تھوکنا منع ہے وہیں پہ تھوکتے ہیں، حالانکہ کیوں کہ تمہاری تھوک میں جراثیم ہے، لعاب میں، ٹھیک ہے۔ لیکن اللہ نے اس کی، یہ جو ہے، یہ جو ہنی ہے، شہد جسے ہم کہتے ہیں، یہ اللہ کی نے اس مکھی کی تھوک ہے، اصل میں لعاب ہے، اس کا لب ہے، یہ کہاں سے نکلتا ہے؟ ٹھیک ہے۔ اب اللہ نے اس کی لعاب میں، میرے اور ہم سب انسانوں کی لعاب میں کیا ہے؟ جراثیم ہے، لیکن اس کی لعاب میں، تھوک میں فرمایا لوگوں کے لیے ہم نے اس میں شفا رکھ دی ہے، سبحان اللہ۔ لوگوں کے لیے ہم نے اس میں شفا، رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وبارک وسلم کی ذات ببرکات، آپ اکثر بیماروں کو کہا کرتے تھے اس کو شہد دو، اور شہد کھانے کی وجہ سے اللہ اسے شفا عطا فرماتا تھا۔ یہ جو شہد ہے، یہ جو ہے، یہ اللہ نے، یہ ہمیں جو دی ہے نا، یہ اللہ نے ایک مکھی کی لعاب تھوک ہوتی ہے، اور اللہ نے اس میں شفا رکھ دی ہے۔ کیا رکھا اس نے؟ شفا۔ شفا۔ اور جس کسی کو مل جاتا ہے نا، تھوڑا سا کھا لیتے ہیں، آپ بھی کھا کے چیک کریں، جب کھاتے ہیں نا اتنا میٹھا ہو جاتا ہے کہ بندے کا جب تک یہ یہاں سے زائل نہیں ہو جاتا نا اس کا اثر، تو بندہ اس چمچ کی جان ہی نہیں سپون کی چھوڑتا۔ یہ اللہ نے ایسا بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، جیسے مکھی نے عمل کیا ہے، اللہ کو حکم ماننا ہے، اللہ بھی ہمیں بھی اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کا حکم ماننے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ بہت اچھی شاید ہوتی ہے۔